अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सफा टीवी न्यूज़। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद। नाज़रीन, हर बार टॉक शोज में आपके साथ एक से एक शख्सियतों के साथ मौजूद रहता हूं, जहां पर बिजनेस टाइकून्स, पॉलिटिशियंस, सोशल वर्कर, एक्टिव और ऐसे अनगिनत चेहरों को आपके साथ रूबरू करता हूं। आज ऐसे ही हमारे बीच मौजूद है इंडियन मुस्लिम लीग के जिम्मेदार शख्सियत। आइए इनसे कुछ बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी, मैं सफ़ा टीवी न्यूज़ की तरफ से तमाम नाजरीन की तरफ से आपका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं और आपसे एक छोटी सी गुजारिश करता हूं, सफ़ा टीवी न्यूज़ के नाजरीन को आप अपना इंट्रोडक्शन दे तो बेहतर रहेगा। जी, मैं मोहम्मद शकील, एडवोकेट और इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग तेलंगाना स्टेट, तेलंगाना रियासत का सदर भी हूँ जी, और यहाँ के जो है जिम्मेदारियों को जो है इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग एक पॉलिटिकल पार्टी है जी, जो कि ये एक बहुत ही पुरानी पार्टी है, कदीम इसकी एक तारीख रही है। जी, इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग जो है 1948 को जो है 10 नवंबर 1948 को इसका क़याम अमल में आया था। जी, ये जो है हमारे हज़रत मौलाना अलहाज मोहम्मद इस्माइल अलैहिर्रहमा, जिनको क़ायद मिल्लत भी कहा जाता है, अच्छा, तो इन्होंने ये मुस्लिम लीग के बानी हैं। इन्होंने ये जमात कायम की, मुस्लिम लीग, इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग। जी, उस वक्त के जो हालात थे जब मुल्क आज़ाद हुआ था 1947 के बाद, और उस वक्त में जो है मुसलमानों के ऊपर जो है एक शक को शुबा, यानी उनके ताल्लुक से जो है, और उस वक्त एक मजहबी एक जो है एक फ़िरक़ा वाराना माहौल भी उस वक्त काफ़ी गर्म था। तो उस वक्त में ये मुजाहिद हमारे मौलाना मोहम्मद इस्माइल साहब अलैहिर्रहमा ने, क़ायद मिल्लत ने ये जमात कायम की है और इसका अहम मकसद ये था कि इत्तेहाद मिल्लत और तहफ़्फ़ुज़ शरीयत। तो ये मकसद से आगे बढ़े हैं और हमारी इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग मुख्तलिफ रियासतों में आज है, आज उसका वो अमल आज काम कर रही है। और इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग की एक तारीख़ ये भी रही है कि क़ायद मिल्लत जो मोहम्मद इस्माइल साहब हैं, वो जो है कॉन्स्टिट्यूट असम्बली, जब कॉन्स्टिट्यूशन अमल में आ रहा था उसके ये मेंबर भी थे, कॉन्स्टिट्यूट असेंबली के मेंबर भी थे। इन्होंने काफ़ी जो है जद्दोजहद की। जब वो ड्राफ्ट हो रहा था कॉन्स्टिट्यूशन, उसमें जो है मुसलमानों के लिए जो है उर्दू की बहबूदी के लिए, मुसलमानों की जो है रिप्रेजेंटेशन के लिए इन्होंने काफ़ी जो है जद्दोजहद की है, क्योंकि वो उनके मेंबर भी थे कॉन्स्टिट्यूट असेंबली के। तो उन्होंने जो है काफ़ी जो है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब के साथ मिल करके इसको जो है आइन को बनाने में और उसमें मुसलमानों की जो है तहफ़्फ़ुज़ की बात, उनका काफ़ी अहम रोल रहा है मौलाना मोहम्मद इस्माइल अलैहिर्रहमा साहब। जी, आपसे एक छोटा सवाल ये था, इंडियन मुस्लिम लीग में अभी करंट MLAs, MPs या इससे मुतालिक, और आपका भी इंट्रोडक्शन अगर आप करें तो बेहतर था। आप मेरे साथी हैं जी, आपका इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग की एक विंग है मुस्लिम यूथ लीग, उसके आप मीर हामिद अली इंजीनियर साहब उसके प्रेसिडेंट हैं। जी, और हमारे पास जो है देखिए, हमारे पॉलिटिकल जमात में, हमारी पॉलिटिकल पार्टी में हमारे मुख्तलिफ विंग्स हैं, जिसमें कि MSF है जो स्टूडेंट विंग है, और यूथ विंग है MYL मुस्लिम यूथ लीग है, और हमारे पास एक ट्रेड यूनियन विंग भी है जो STU है, हमारे पास वुमेंस विंग भी है। और आप ये जमात जो है एक सेक्युलर जमात है, हमारे पास एक दलित लीग भी है। जी, तो ये एक सेक्युलर जमात है और आज़ादी के बाद कायम होने वाली ये पहली सेक्युलर जमात इसको माना जाता है, इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग को। तेलंगाना में इंडियन मुस्लिम लीग के और भी यानी कि आने वाले फ्यूचर्स में, अभी तक का तो जो सिलसिला चलते आ रहा था, आने वाले वक्त और फ्यूचर्स के ताल्लुक से अगर आप वजाहत करें तो बेहतर था। देखिए साहब, अब हमारा माजी ही मुस्तकबिल तय करता है। जिस तरीके आपने सुना होगा कि भाई यहाँ पे जो ये जो आज यहाँ की जो जमातें हैं, जो इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग के बाद ही जो है ये
کافی جو ہے ساری چیزیں یہاں پہ مسلم جماعتیں جو ہے یہاں پہ وجود میں آئی ہے. دیکھیے 1952 میں یہاں پر بھی جو ہے ایک آل انڈیا مجلس تعمیر ملت کا قیام ہوا تھا, جسے سید خلیل اللہ حسینی صاحب نے اس کو فارم کیا تھا. اس کے بعد جو ہے اس کے ہی اندر سے جو ہے کئی جو ہے ہمارے پرانے جو لیڈرز تھے, جو پرانے جس میں غوث خاموشی صاحب ہیں اور ہمارے سلیمان سکندر صاحب ہیں, اور مختلف لیڈرز جو ہے مسلم لیگ یہاں پر بھی جو ہے اس وقت میں رہی ہے, اور یہاں پر جو ہے اس کی تاریخ رہی ہے. تلنگانہ دکن میں جو ہے یہ بہت مضبوط پارٹی مانی جاتی تھی, جبکہ دوسری جماعتیں یہاں پر نہیں آئی تھی. جی. تو تعمیر ملت کے بعد جو ہے اس کے اندر سے ہی جو کئی لیڈرز نکلے اور اس کو جو ہے اس کے اندر کام کیے ہیں مسلم لیگ, انڈین یونین مسلم لیگ میں, اور آج جو ہے کیرلا میں یہ مضبوط ہے. کیرلا اور تمل ناڈو کے علاوہ جو ہے یہ مختلف ریاستوں میں یہ کام کر رہی ہے اور یہ ایکسپینڈ بھی ہو رہی ہے. لیکن یہ زیادہ تر جو ہے اب آج کی تاریخ میں کیرلا میں ہمارے پاس 20 سے زائد ایم ایل ایز ہیں. آج کی تاریخ میں ہماری یہ پارلیمنٹ میں جو ہے 5 ایم پیز ہیں, 5 ایم پیز ہیں, 4 ایم پیز ہے سوری, تو 3 لوک سبھا کے 1 راجیہ سبھا کے. جی. تو آج کی تاریخ میں بھی جو ہے یہ جس طریقے سے کیرلا کا جو ماڈل رہا ہے تو وہ جو ہے ایک مسلسل مسلمانوں کے لیے لڑتا آ رہا ہے. وہاں پہ تعلیمی معیار جس طریقے سے ہے وہی جو ہے ماڈل کو ہم مسلمانوں کے لیے جس طریقے سے کیرلا میں کام کیا جاتا ہے وہی ماڈل ہم دوسرے ریاستوں میں بھی ہم وہی لاگو کرنا چاہتے ہیں. وہی مقصد سے ہم جو ہے مسلم لیگ کے جو ہے مجھے یہاں پہ صدر نامزد کیا گیا ہے, اور انشاءاللہ ہم جو ہے کوشش کر رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ہم جو ہے یہاں پہ مضبوطی سے ہم کام کریں اور مسلمانوں کے لیے, مسلمانوں کی بہبود کے لیے کچھ ہم کر سکیں. یہی امید کے ساتھ ہم اور مسلم یوتھ لیگ اور دوسرے ونگز یہاں پہ کام کر رہے ہیں. جی. ابھی آپ کے نزدیک جو سیکولر پارٹیز ہے, آپ کو جیسا کہ اب تلنگانہ کے جو ماضی میں جو چیف منسٹر تھے چندر شیکھر راؤ صاحب, KCR صاحب اور ریونت ریڈی صاحب ہیں, ان دونوں میں آپ کیا فرق محسوس کرتے ہیں سیکولرزم کو لے کے جب بات آ رہی تو؟ دیکھیے سیکولرزم صرف اب یہاں پہ اس ملک میں صرف نام ہی رہ گیا, کیونکہ جو بھی لیڈر آتا ہے وہ سیکولر اپنے آپ کو بتا کر کے پھر اب دیکھیے میں چندر شیکھر صاحب کے ساتھ تو نہیں زیادہ وقت دیا ہوں یا ان سے زیادہ ملاقاتیں ہوئی ہیں میری, لیکن ریونت ریڈی صاحب کے تو میں کافی قریب رہا ہوں. ان کی الائی جماعت بھی ہے, ہم ان کی الائی پارٹی بھی ہیں, اور ان کے ساتھ کافی وقت بھی میں گزارا ہوں, اور ان کے ساتھ کئی ملاقاتیں بھی ہوئی ہے. اب دیکھیے KCR صاحب جس طریقے سے تاناشاہ کی جس طریقے سے کام کیے ہیں اسی وجہ سے وہ اقتدار سے آج بے دخل ہو چکے ہیں. اب ہم کو جو امید تھی کہ بھائی سیکولر جماعت کانگریس, کیونکہ ہماری جماعت جو ہے سینٹرل میں بھی کانگریس کی تائید کرتے ہیں, کیونکہ ہم سیکولرزم کی جو جماعت ہے اس کو ہم سینٹرل میں تائید کرنے کی وجہ سے یہاں پر بھی ہم کو جو ہے یہ جماعت کو ہم کانگریس پارٹی کو جو ہے یہاں پر بھی ہم کو سپورٹ کرنا پڑا, اور کیونکہ ہماری پارٹی کانگریس کے ساتھ تال میل میں شروع سے رہی ہے اور ہمارے کئی منسٹرز بھی کانگریس گورنمنٹ میں جو UPA گورنمنٹ تھی اس میں منسٹرز بھی رہ چکے ہیں, تو ہمارا ایک تال میل ہے سیکولرزم کو لے کر کے. اسی وجہ سے ہم نے ریونت ریڈی صاحب کا جو ہے ہم نے ساتھ دیا اور ان کو الیکشن جتوانے میں ہم نے کافی مدد بھی کی. لیکن تو آپ مدد کرے, آنے والے 2029 میں اگر الیکشنز ہوں گے تب کا کیا رجحان رہے گا؟ دیکھیے ہماری ایک سیاسی جماعت ہے, ہم بھی یہاں پہ انتخابات میں حصہ لیں گے, کیونکہ سیاسی جماعت ہونے کے ناطے ہم یہاں پر انتخابات میں حصہ لیں گے. لیکن اب یہاں پہ ماحول جو ہے ووٹ ہمارا تقسیم نہ ہو, سیکولر جماعتوں کو ہم یہاں پہ جتوائیں, اسی وجہ سے ہم نے کانگریس کو یہاں پہ سپورٹ کیا. اب آپ نے پوچھا کہ بھائی ہمارے KCR صاحب اور ریونت ریڈی میں آپ وہ دونوں کو جو ہے کس طریقے سے کمپیئر کرتے ہیں, تو دیکھیے اب سیکولرزم کے ناطے ہم نے جو ہے ریونت ریڈی صاحب کو ہم ان کی تائید تو کر دیے ہیں اور ان سے کافی امیدیں بھی تھی, کافی امیدیں ان سے وابستہ تھی. لیکن اب دیکھیں 10واں مہینہ چل رہا ہے, مسلمانوں کی جو ہے کچھ جو ڈیمانڈز تھی وہ آج بھی فلفل نہیں ہوئی ہے, اور اقلیتوں کو یہاں پر پھر وہی چیزوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے جس طریقے سے ہم KCR صاحب کی گورنمنٹ میں ہم فیس کرتے ہوئے آئے ہیں, جیسا کہ مساجد کا تحفظ وغیرہ اور جو ہے مسلمانوں کی نمائندگی یہاں پر اب جو ہے 10 مہینے ہونے کو آ رہے ہیں. تو
रेवंत रेड्डी साहब, क्योंकि अब मैं उनसे काफ़ी करीब रहा हूँ, वो एक अच्छे लीडर है, फुर्तीले लीडर हैं, लेकिन उनका तजुर्बा उतना नहीं है, तो उनको सबको साथ लेके चलने की ज़रूरत है। देखते हैं आगे कैसे हालात बनते हैं। जब 2029 में अगर आप इलेक्शन लड़ेंगे, आप जब सपोर्ट में रहेंगे या फिर नहीं रहेंगे, और जब 29 में जब इलेक्शन होगा तो जाहिर सी बात है पुराने शहर में तो हमेशा एक ही सिक्का जमा हुआ रहता है, और फिर उस वक्त किस तरह आपका नज़र रहेगा? देखिए, पुराने शहर में एक ही सिक्का, जिस तरीके से आप कह रहे हैं, यहाँ पे जो है कई चीज़ें हैं यहाँ की जो कौम हमारी जो है, जिस तरीके से इत्तेहाद की मैंने बात की थी, हमारी जमात जो है मुसलमानों का इत्तेहाद और शरीयत की तहफ़्फ़ुज़ के लिए ही हमारी जमात काम करती है, और उसके लिए हर मुमकिन हम कोशिश करेंगे। यहाँ पर भी जो है इत्तेहाद के नाम पे अगर कोई जमातें यहाँ पे जो है काम कर रही हैं, हमें उनसे कोई लेना देना नहीं है, ना हम उनकी तनकीद भी करना चाहते हैं। हम यहाँ पर हम तामीरी काम हम खुद करना चाहते हैं। जो काम यहाँ नहीं हो रहा है, देखिए आप तनकीद करते जाएंगे तो कोई काम, तामीरी काम आपसे नहीं होगा। तो यहाँ पे इतने सालों से, देखिए 1947 से आज तक की तारीख में भी जो है मुसलमानों की क्या हालत है, किस तरीके से हम तालीमी मेयार में जो है हम पीछे हैं, यहाँ पे माशी हालत से हम कमज़ोर हैं, यहाँ पे रोज़गार नहीं है, हमारे जो है पुराने शहर में लोग किस तरीके से गुर्बत में हैं, और किस तरीके से जो है यहाँ पे सबका रीज़न क्या है? लैक ऑफ एजुकेशन या फिर कुछ? लैक ऑफ एजुकेशन तो है ही है, और हमारा जो मेन फोकस भी एजुकेशन पे है। हम जो है लिटरेसी, जिस तरीके से केरला में जो मॉडल है हमारा, केरला में जो लिटरेसी है, यहाँ पर भी लिटरेसी होनी चाहिए। लैक ऑफ एजुकेशन की वजह से ही ये सारी चीजें। अब देखिए 12 बजे जो है, अब रेवंत रेड्डी साहब जब उन्होंने इख्तिदार संभाला, वो 12 बजे जो है यहाँ की दुकानें, यहाँ के होटल्स वगैरह को बंद कर रहे थे। तो अब यहाँ के जो नुमाइंदे हैं, उन्होंने कहा कि भाई रात में 1 बजे तक की उनको इजाजत दी जाए। देखिए साहब, क्या हम रात में जो है, रात में काम करने का निज़ाम हमारा यहाँ शहर का, यहाँ का मिजाज हो गया है? दिन में हम आराम करते हैं और रात में काम करते हैं, इस तरीके से बताना चाहते हैं ये लोग, इस तरीके से हमारी कौम को जो है ये उभारना चाहते हैं, ऊपर लेके आना चाहते हैं, किस तरीके से ये कौम को ऊपर लेके आना चाहते हैं। ये खुद बताता है कि भाई ये सिर्फ वोट बैंक की पॉलिटिक्स करते हैं। और यहाँ की जो जमातें हैं, अब यहाँ मैं नाम ले लेना चाहूंगा, जो भी इत्तेहाद की जो बात करते हैं, देखिए उनका कोई मंशूर नहीं है, और उनका जो है कोई मैनिफेस्टो नहीं है इलेक्शंस में। आप देख लीजिए, क्या कोई मैनिफेस्टो के साथ वो लोग आते हैं? जो टाइमिंग की बात कर रहे हैं आप, सिटीज में जो है कुछ ऐसे कंपनीज है जहाँ पर केसीआर हुकूमत के दौर में भी जो है 24 घंटे खुला रखने की परमिशन थी, लेकिन उसके कुछ गाइडलाइंस थे। देखिए साहब, पुराने शहर में खासतौर पे हमारे पास हमारा दिल चार मीनार है, जिसको देखने के लिए लोग दूर दराज से भी आते हैं, तो हो सकता है उस वजह से भी कुछ तब्दीलियां लाई गई हो। ये खुदा का निज़ाम है, आप दिन में जो है काम करते हैं और रात में आराम करते हैं जी। और यहाँ पे जो है, जब जहाँ तक के रोजगार की बात है, अगर समझो कि रात का वक्त अगर कोई काम पे जाता है, कोई कंपनी में काम होता है, चलो ठीक है, मान लिया जाए, वो कर सकते हैं। लेकिन बिला वजह जो है, जो ये रोडों पे जो है जो बैठे रहते हैं, और चबूतरा जो मिशन, आज क्या जरूरत पड़ी आपको चबूतरा मिशन चलाने की? क्या जरूरत पड़ी आपको पुराने शहरों में जो है ये कॉर्डन ऑफ सर्च की? क्या जरूरत पड़ी? क्या कर रही है ये कौम? कितने सालों से आपकी यहाँ पर क़यादत, आप उनको चुनते हैं, वो क्या कर रहे हैं आपके लिए? आपकी तालीमी मयार आपका जा चुका है, आपकी जबान यहाँ से जा चुकी है। आज देखें आप, गली कूचों में जो जबान होती है, किस तरीके से एक दूसरे से हम आपस में बात करते हैं, और उर्दू का तो नामो निशान मिटा दिया जा रहा है यहाँ से। हम जब गुफ्तगू भी करते हैं आपस में, तो किस तरीके की गुफ्तगू हमारी होती है? ये सारी चीजों का जो है जायजा हमारी आने वाली नस्ल को लेने की जरूरत है, तालीम को हासिल करने की जरूरत है, रोजगार को हासिल करने की जरूरत है। और सेक्युलरिज्म हमारा नारा है, हम सेक्युलर पार्टी हैं और सेक्युलर जमात है। हम आने वाले वक्त में कई नौजवान हमारे से जुड़ रहे हैं, और शहर के मुख्तलिफ मकामात पे जो है आज भी हमारे पास हमारी जो है मेंबरशिप, जो कैडर है, वो बढ़ रही है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो इंडियन मुस्लिम लीग से जुड़े जो लोग, क्या उनका तस्वुरात है? नौजवानों में ज़्यादा तादाद देख रहे हैं या फिर? देखिए, आज हमारे नौजवान भी, यहाँ पे कुछ पढ़े लिखे नौजवान फ्रस्ट्रेटेड हैं, क्योंकि यहाँ पे हमारी यहाँ कोई डेवलपमेंट नहीं है। अब रियासत भर में अगर आप ले लें, देखिए 12% का जो है केसीआर साहब ने जिस तरीके से झांसा देके हमको यहाँ तक लेके आए आज तक, और हमारे को जो है रेवंत रेड्डी साहब
جو ہے ہم سے بات کی تھی کہ بھائی ہم نے خود نے مسلم ڈکلیریشن ایک دیا تھا ان کو، تو اس کی کافی چیزیں وہ مسلم ڈکلیریشن میں آئی تھی مسلم لیگ کے جانب سے جو ڈیمانڈس، کیونکہ ہمارے جو نیشنل سیکرٹری ہیں کنالی کٹی صاحب، انہوں نے جو ہے انکنڈیشنل سپورٹ کانگریس کو دیا تھا، مگر ہم نے کچھ شرطیں بھی آ رکھی تھی کہ بھی ہماری قوم کے لیے یہ ہونی چاہیے. مسلم ڈکلیریشن میں وہ چیزوں کو ایڈ بھی کیا گیا ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ بھئی ہمارے جو ریونت ریڈی صاحب ہے اس کو کس طریقے سے عمل میں لاتے ہیں. اور ہماری جماعت ایک ایسی جماعت ہے، دیکھیے اب یہاں پہ جو جماعت ہے جو مجلس اتحاد المسلمین ہے، وہ اس کا قیام ہماری جماعت کے 10 سال کے بعد ہوا. ہماری جو ہے 1948 میں ہے جماعت کا، ہماری جو ہے مسلم لیگ کا ہم قائم کیے تھے، اور یہ جو جماعت ہے 1958 میں یہ جماعت قائم ہوئی ہے. اس کے بعد بھی جو ہے جی فرمائیے. یہ 10 سال کے بعد ہوا بولے تو آپ جب جماعت قائم ہوئی تھی تو اس کا شعور بیداری نہیں تھی؟ مطلب جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کافی سارے پارٹیز ہے جس کے نام جو ہے چرچا میں رہتے ہیں. نہیں، اس کی تاریخ دیکھیے، اگر آپ مسلم لیگ کی تاریخ اٹھا کر کے دیکھ لیں، جیسا کہ میں نے کہا کہ قائد ملت محمد اسماعیل صاحب کے بعد جو کہ تمل ناڈو کے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ پارٹی کیرلا میں ابھری، کیرلا میں جو ہے اور مضبوط اس کو تقویت ملی. اس کے بعد وہ کیرلا کو ایک ماڈل بنا کے آج جو ہے دیکھیے وہاں پر ایک ایسی پارٹی ہے، وہاں پہ الائی پارٹی کے تحت وہاں پہ جو ہے ہم سی پی آئی کے ساتھ بھی، سی پی کمیونسٹ پارٹی کے ساتھ بھی جو ہے ہم نے وہاں پہ اقتدار میں کام کیا ہے. آج جو ہے ایل ڈی ایف کے ساتھ بھی کام کیا ہے، اور آج ہم جو ہے کانگریس پارٹی کے ساتھ یو ڈی ایف میں ہم بھی اس کے حصے دار ہیں. اور ہماری پارٹی جو ہے تاریخ رکھتی ہے. ہمارے جو قائد ملت ہیں انہوں نے جو ہے آئین کو بنانے میں، آئین میں جو مسلمانوں کے لیے جو ڈیمانڈز تھے، جو تحفظ جو مسلمانوں کا کیا جانا تھا، ان کے شریعت کا کیا جانا تھا، اس کے لیے لڑے ہیں ہم. اور جو ہے ایک وقت ایسا بھی تھا کہ بھائی ہمارے جو قائد ملت ہے ان کے بیٹے میاں خان پہ جو ہے آپ نے پیش کر دیا تھا 1962 کی جنگ میں، جب چائنا کے ساتھ جنگ ہو رہی تھی. تو اس طریقے کے جو لیڈران، اس طریقے کے قائد ہمارے جماعت سے گزرے ہیں، اور وہ جماعت یہاں پر بھی موجود تھی. لیکن کچھ ایسے حالات بنے جبکہ ایک جماعت یہاں پہ کام کر رہی ہے، تو ہم ان کے جو ہے ان کو روڑا اٹکانا نہیں چاہ رہے تھے. تو یہاں پر دیکھیے آج کی تاریخ میں وہ جماعت نے کتنا کام کیا ہے کتنے سالوں میں، اس کا جائزہ ہمارے نوجوانوں کو لینا چاہیے. اور اس کا متبادل یا اس کا اگر کوئی آلٹرنیٹ ہے، اگر وہ کام نہیں کر رہے ہیں تو کسی اور کو بنانے کی ضرورت ہے. اور ہم یہاں کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہم یہاں پر کنسٹرکٹیو کام کرنے کے لیے آئے ہیں، اور یہاں پر جو ہے ہم تعلیم پہ کام کریں گے، روزگار پہ کام کریں گے، مسلمانوں کے جو حقوق ہے وہ پامال نہ ہو اس پہ کام کریں گے. تو ہمارے یوتھ لیگ کے جو صدر ہیں انہوں نے بھی جو ہے کافی کام کیا ہے اور کافی نوجوانوں کو جوڑ رہے ہیں. میں ان کی بھی جو ہے بہت ان کا ایفرٹ رہا ہے. تو مسلم لیگ آہستہ آہستہ یہاں پہ مضبوط ہو رہی ہے. انشاءاللہ ہم آنے والے وقت میں مسلم لیگ کا پرچم یہاں پہ لہرائیں گے انشاءاللہ، یہ امید کے ساتھ. میں آپ تمام ناظرین کا اور آپ دونوں کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، جو آپ صفا ٹی وی کا بھی بہت شکریہ جو ہے وقت دیے، اور انڈین مسلم لیگ کے تعلق سے جتنی بھی وضاحت کرے الحمدللہ کافی معلومات حاصل ہوئی ہے. اس سے متعلق اگر آپ یہ شو دیکھ رہے ہیں کے تعلق سے جاننا چاہ رہے ہیں تو کامنٹ کر کے ضرور بتائیں. آپ کے سوالات کو لے کر ہم ایک بار پھر آپ کا وقت لیں گے اور آپ کے سامنے روبرو کرتے ہوئے آپ کے سوالات کے جواب دیں گے. مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ. کیا آپ جانتے ہیں ہر ٹھنڈی دکھنے والی چیز آئس کریم نہیں ہوتی؟ آئس کریم اور فروزن ڈیزرٹ میں بہت فرق ہوتا ہے. فروزن ڈیزرٹ کو بنانے کے لیے ویجیٹیبل آئل اور ونسپتی کا استعمال کیا جاتا ہے، اور آئس کریم کو بنانے کے لیے ریئل ملک کا استعمال کیا جاتا ہے. ریئل ملک آئس کریم مطلب امول آئس کریم. کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے پارٹی اور فنکشن میں آپ کے مہمان صرف امول آئس کریم ہی کھائیں؟ یا آپ ایک دکاندار ہیں اور آپ اپنے کسٹمرز کو امول آئس کریم سیل کرنا چاہتے ہیں؟ تو چلے آئیں یو نیڈ انٹرپرائزز، ساؤتھ انڈیا کا سب سے بڑا امول آئس کریم ڈسٹریبیوٹر. 1000 ہو یا 1 لاکھ، ہم ہیں آپ کی خدمت اور دعوت کے لیے ہمیشہ تیار. آج ہی تشریف لائیں یو نیڈ انٹرپرائزز، beside Lifeline Hospital, Chandrayan Gutta, Hyderabad. Germantown Super Speciality Hospital. Dr. Mir Jawad Zar Khan, Senior Experienced Orthopedic Surgeon, Bone Fracture, Joint Replacement, Hip Replacement اور Spine Surgery کامیابی سے انجام دے رہے ہیں. اس کے علاوہ نیورو سرجری، کارڈیالوجی، گینیکالوجی، ڈینٹل،
जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद।